अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं शहजादा रसूल हज़रत इमाम आली मकाम पिसर हैदर कर्रार नूर नज़र फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम की जंग और उनकी शहादत का वाक़या। 10 मुहर्रम करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत किस तरह से हुई, ये जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मुअद्दबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सभी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, जैसा कि आप और हम सब जानते हैं कि यजीद मलून, इब्न साद मलून, शिम्र मलून, यही वो दुनिया के बदतरीन और जालिम इंसान थे जिन्होंने नवासा रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और आले रसूल को बहुत तकलीफ़ें दी और हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल को कत्ल किया। नाज़रीन मोहतरम, जब करबला में इमाम आली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के तमाम तर साथी शहीद हो गए तो आप खेमे में आके तमाम तर खाना रसूल की शहजादियों से बीबियों को आखिरी सलाम करते हैं और फिर अपने बेटे इमाम सज्जाद के पास आते हैं जो बिस्तर बीमारी पे होते हैं। आप इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, ऐ मेरे फर्जंद, ऐ मेरे बेटे सज्जाद, अपने बाबा का आखिरी सलाम कबूल कर। इमाम सज्जाद जैसे ही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को देखते हैं कि आपके चेहरे पे हज़रत अली असगर का खून लगा है और आपके ना साथ अब्बास है ना अकबर हैं, तो आप कहते हैं, ऐ मेरे बाबा, मुझे भी इजाज़त दें कि मैं मैदान में जाके शहादत का जाम पी सकूं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, ऐ सज्जाद, तुम्हारा इम्तिहान इतना आसान नहीं, हमें शहीद हो लेने दो, उसके बाद तुम्हें अपनी बहनों और माओं के साथ कैदी होकर शाम तक जाना है और कदम कदम पे अपने खिताब से, अपने खुतबों से सोए हुए मुसलमानों को बेदार करना है। बस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इमाम सज्जाद यानी इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम से आखिरी सलाम करके मैदान में आते हैं और ये आवाज़ देते हैं, ऐ मेरे नाना की उम्मत, मैं तुम्हारे रसूल का नवासा हुसैन इब्न अली हूँ। मैं वो हूँ जिसके बेटों को तुमने बेजुर्म बेखता मार दिया। मैं वो हूँ जिसके भाइयों को तुमने कत्ल कर दिया। ऐ जालिमों, बताओ बताओ मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है। फौज यजीद हंस हंस के कहती है कि ऐ हुसैन, ये सब हम तेरे बाप अली के बुग़्ज़ में कर रहे हैं। बस इतने में उम्र बिन साद कहता है, अब हुसैन की बात ना सुनो, हमला करो। तारीख ने लिखा, इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर हमला करने के लिए फौज यजीद के 700 बड़े बड़े बहादुर सीधी तरफ से और 700 बहादुर उल्टी तरफ से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर हमला करते हैं। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, अली का शेर हुसैन इब्न अली एक ही वार से उन सबको फिन्नार कर देते हैं। उसके बाद 2000 का लश्कर इमाम हुसैन के मद्दे मुकाबिल आता है। इमाम हुसैन जब उनको फिन्नार करते हैं तो फौज यजीद में ये आवाज़ बुलंद होती है कि ये अली का शेर है और हमने खुद अली से सुना है कि मेरे तमाम बेटों में सबसे अच्छी जंग हुसैन लड़ता है। ये बात जब उम्र बिन साद और शिम्र मलून के कानों तक आ पहुंचती है तो वो कहते हैं, अब हुसैन पे एक साथ हमला करते हैं। बस 9 लाख का लश्कर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पे हमला करता है। इमाम हुसैन जो मौला अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के शेर बेटे हैं, वो 9 लाख के लश्कर पर ऐसे वार करते हैं कि फौज भागना शुरू कर देती है। कुछ लोग दरियाए फुरात की तरफ भागते हैं और कुछ लोग कूफे की तरफ वापस पलट जाते हैं। उमर बिन साद ने जैसे ही ये मंजर देखा तो ये कहने लगा कि अगर इस तरह से लड़ते रहे तो हुसैन को मारना नामुमकिन हो जाएगा। ऐ लोगों, कुछ लोग जाओ और ख़याम में आग लगा दो। बाकी के सिपाही सब इमाम हुसैन से दूर होके तीर नेज़े और भाले इमाम हुसैन को मारे। बस लश्कर इमाम हुसैन से दूर होता है, दूर होना शुरू होता है और दूर से कोई इमाम हुसैन को तीर मारता है, कोई नेज़ा मारता है, कोई तलवार फेंकता है। जिसके पास मारने के लिए कुछ नहीं होता वो करबला की ज़मीन से पत्थर उठाकर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तरफ फेंकता है और वहाँ कुछ जालिम खेमे को आग लगा देते हैं। बीवियों की आवाज़ें बुलंद होती हैं। नवासा रसूल कभी ख़याम की तरफ जाते हैं, कभी मैदान की तरफ आते हैं
تاریخ نے لکھا امام حسین علیہ السلام کے جسم پر اتنے زخم لگنے لگے کہ آپ کا جسم نظر نہیں آتا، اتنی دیر میں آوازیں غائب آتی ہے، اے حسین تیرا اللہ تجھ سے راضی ہو گیا۔ امام حسین اپنی تلوار کو روک لیتے ہیں اور اتنے میں ایک ظالم امام حسین کی کمر میں ایسا نیزہ مارتا ہے کہ آپ گھوڑے کی زین سے زمین کی طرف آ جاتے ہیں۔ تاریخ نے لکھا آپ کے جسم پر فوج یزید کے تیر اتنے لگ چکے تھے کہ تیر زیادہ ہونے کی وجہ سے نہ آپ گھوڑے کی زین پر تھے نہ آپ زمین پر تھے، آپ تیروں کے مسلح پہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں مصروف ہیں اور بار بار اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر کر رہے ہیں کہ اے اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس نواسے کو اس عظیم امتحان کے لیے چنا۔ امام حسین علیہ السلام جیسے ہی گھوڑے کی زین سے گرتے ہیں تو فوج یزید میں ایک شور برپا ہو جاتا ہے کہ ہم نے حسین کو قتل کر دیا، ہم نے حسین کو قتل کر دیا، لیکن وہ تیروں کی بارش رکتی نہیں، مسلسل تیر اور نیزے امام حسین کو فوج یزید مارتی رہتی ہے۔ اتنے میں وہ گھوڑا جس پہ آپ سواری کرتے تھے، جس کا نام مرتجز تھا، جو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا گھوڑا تھا، وہ جب دیکھتا ہے کہ نواسہ رسول زمین پہ ہیں اور رسول اللہ کی امت ان کو تیر مار رہی ہے، تو وہ گھوڑا امام حسین علیہ السلام کا طواف کرنا شروع کر دیتا ہے تاکہ تیر اس گھوڑے کو لگ جائیں، امام حسین کو تیروں سے بچا لے۔ یہ منظر جیسے ہی عمر بن سعد نے دیکھا تو وہ زور سے کہتا ہے کہ تیروں کو روکو، ارے تمہیں معلوم نہیں یہ وہی گھوڑا ہے جس پر اللہ کے رسول سواری کرتے تھے، ایسا نہ ہو کہ اس گھوڑے کو تیر لگیں اور اللہ کے رسول ہم سے ناراض ہو جائیں۔ وہ گھوڑا اپنی زبان میں کہنا شروع کرتا ہے کہ اے لوگوں، آج رسول اللہ کی سواری کا تو احترام کر رہے ہو، لیکن اس حسین کا احترام بھول گئے جن کو رسول اللہ اپنے کندھوں پر سوار کر کے فرماتے تھے کہ یہ حسین مجھ سے ہے، میں اس حسین سے ہوں، اس حسین کا خون میرا خون ہے، اس حسین کا جسم میرا جسم ہے۔ لیکن وہ بدبخت لوگ امام حسین علیہ السلام کے جسم مبارک پر تیر اور نیزے مارتے رہے، اور امام علی مقام امام حسین علیہ السلام اللہ کی رضا کی خاطر، دین اسلام کی بقا کی خاطر، انسانیت کو بچانے کی خاطر، انسانیت کا پرچم بلند کرنے کی خاطر اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں شہید ہو گئے۔ سلام ہو مظلوم امام حسین علیہ السلام پر، جنہوں نے دین کی بقا کی خاطر، انسانیت کی بقا کی خاطر اتنے ظلم سہے۔ سلام ہو اس پاک گھرانے پر جنہوں نے امتیوں کے لیے اتنے درد سہے، اتنے ظلم سہے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان نیک لوگوں کی سیرت پاک پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اہل بیت سے سچا عشق اور محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔